बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। और न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। रिपोर्ट कैसर खान मरी के मुताबिक प्लाट के मालिक से होने वाले झगड़े में जख्मी शख्स फोत हो गया। वारसों ने लाश समेत हैदराबाद मीरपुर खास रोड पर धरना, कातलों की गिरफ्तारी के लिए टंडो जाम पुलिस के खिलाफ सख्त नारेबाजी। फोत होने वाले के भाई की खबर के मुताबिक 3 दिन पहले टंडो जाम के करीब गाँव मूसा कटियान में खाकसेली बरादरी में इमाम बारगाह के प्लाट के मालिक से झगड़ा हुआ था, जिसमें 5 बंदे मोहम्मद अली खासखेली, हाशिम खासखेली, अशरफ आशिक अली और इमरान खासखेली जख्मी हो गए थे, जिसका केस टंडो जाम थाने पर असलम खासखेली, मोहम्मद खान खासखेली और मंजूर खासखेली समेत 5 बंदों पर दाखिल किया गया था, जिसमें जख्मियों में सिविल अस्पताल हैदराबाद में जेर इलाज मोहम्मद अली खासखेली जख्मों का दर्द बर्दाश्त नहीं कर सका और दम तोड़ दिया, जबकि मोहम्मद अली खासखेली के वारसों ने लाश समेत हैदराबाद मीरपुर खास रोड पर धरना देकर रोड ब्लॉक कर दिया, जिसकी वजह से रोड के दोनों तरफ गाड़ियों की लंबी कतारें लग गई। और मुजाहिरीन ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा है कि 3 दिन गुजरने के बावजूद टंडो जाम पुलिस अपनी सुस्ती का मुजाहरा कर रही है। अब तक सिर्फ 2 जवाबदारों को गिरफ्तार कर सकी है, जबकि गिरफ्तार होने वाले डडियाल से विकास अंसारी की रिपोर्ट के मुताबिक सीईओ सासा स्टेट चौधरी साजिद महमूद, सदर तहसील प्रेस क्लब डडियाल अंसर सदीक मलिक, सेक्रेटरी मालियात CUJ जिला मीरपुर कासिम सादिक मनहास, शबीर अंसारी नायब सदर मुस्लिम लीग नून अब्दुल गफार और दीगर ने तैयब अहमद अंसारी को PTI जिला मीरपुर का सीनियर नायब सदर मुंतखब होने पर इनको मुबारकबाद पेश की, केक काटा और नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। खबर शामिल करते हैं लाहौर गुलबर्ग के मारूफ स्टेप कॉलेज और मिलान ब्यूटी इंस्टीट्यूट में होने वाला फैशन शो पीरजादा गोहर और प्रिंसिपल मैडम मोहनी सैफ ने मुकम्मल सिक्योरिटी के खूब इंतजाम में ऑर्गेनाइज किया, जिसमें रंगारंग लिबास की नुमाइश की गई, जिसमें शायकीन ने पसंद के इंतहा करते हुए माहौल को भी खूब इंजॉय किया। फैशन शो का मकसद था कि पाकिस्तान की सकाफत के साथ साथ मगरबी मुकम्मल लिबास में खुद एतमादियत पैदा हो, जिसमें खुसूसी शिरकत मारूफ मेल मॉडल इम्तियाज राजपूत और सनी टिकटॉकर और कॉलेज के स्टूडेंट मॉडल्स लड़के और लड़कियों ने मुनफरिद लिबास में शिरकत की और फीमेल मॉडल जकिया के साथ साथ तमाम दिलकशी का मरकज बनते रहे। फायदा शाइमान फादी ड्रेस डिजाइनर, मेकअप आर्टिस्ट शहबाज मजीद, मिस्टर जोजो, गुलफाम गोल्डन टिकटॉकर और अदनान बट टिकटॉकर, अरमान मलिक मॉडल, दानियाल शाह और RK रजा ने बतौर मेहमान ने शिरकत की। और उमर बलोच, अली बलोच, मियां असद मीडिया कोऑर्डिनेटर और ऑन न्यूज़ के सीनियर मेंबर मीडिया टीम के साथ प्रोग्राम की मीडिया कवरेज देते रहे। खबर शामिल करते हैं जिला नौशहर फिरोज से। ऑन न्यूज़ के डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर सरवर वस्तरू की रिपोर्ट के मुताबिक आज मजदूर डे 1 मई 2024 में प्रेस क्लब के सामने नौशहर फिरोज मनाया गया। जेर सदारत अमजद जामी तगर, मैडम जैनब पीरजादा, मैडम कामरेड जवाना पीरजादा, खालिद राजपर, मिस्त्री गुल हसन वस्तरू, आशिक चाचर, आदिल अब्बासी और कसीर तादाद में मजदूरों ने शिरकत की और शिकागो के शोधा को सुर्ख सलाम पेश किया गया। शुरा ने कहा है कि दिहाड़ीदार मजदूर की 500 से ज़्यादा नहीं है, दिहाड़ी में इजाफा किया जाए, मजदूर इस्तेसाल का शिकार हैं और मजदूर का मौशी कत्लेआम बंद किया जाए और मजदूरों को इज्जत की निगाह से देखा जाए। महंगाई ने मजदूर तबके को खुदकुशी पर मजबूर कर दिया है। मजदूर को इतनी इजरत नहीं मिलती जितनी मजदूरी का वो हकदार होता है। पाकिस्तान जैसे महंगे तरक्की पसीर मुल्क में मजदूर की इजरत कम अज़ कम 50,000 रुपये होनी चाहिए। इन ख्यालात का इजहार वर्ल्ड हाइट ड्राइवर्स यूनियन के चेयरमैन मोहम्मद इसरार समूर ने 1 मई मजदूर डे के हवाले से एक तकरीर से खिताब करते हुए किया। इनका कहना था कि पाकिस्तान में मजदूर तबका इंतहाई कसम पुरसी की ज़िंदगी गुजार रहा है और बाज़ औक़ात यही हमारे मजदूर भाई हालात के हाथों दिल बर्दाश्त होकर खुदकुशी की राह पर चल पड़ते हैं, जिसका तस्करा आए रोज़ हमें अखबारात और सोशल मीडिया के जरिए मिलता रहता है। इस मौके पर वर्ल्ड हाइट ड्राइवर्स यूनियन के सदर मोहम्मद इमरान कादरी ने खिताब करते हुए कहा कि पाकिस्तान में मजदूर की इजरत महंगाई के हिसाब से इंतहाई कम है। एक मजदूर की माहाना मजदूरी कम अज़ कम 50,000 तक होनी चाहिए। इनका मजीद कहना था कि कितनी सितम ज़रीफ़ी है कि 1 मई को तमाम मजदूर अपनी दिहाड़ी की तलाश में सुबह सवेरे निकलेंगे, लेकिन इन तमाम लोगों को छुट्टी होगी जो एयर कंडीशनर कमरों में बैठकर सारा दिन चाय नोश करते हैं। जनरल सेक्रेटरी वकार अहमद ने अफसोस का इजहार करते हुए कहा है कि क़याम पाकिस्तान से लेकर आज तक मजदूरों के हवाले से कोई जामिया और मुनज़्ज़म पॉलिसी मरतब नहीं की जा सकी, जिसका खामियाजा आज तक हमारा मजदूर तबका भुगत रहा है।
खबर शामिल करते हैं हाफिजाबाद से। डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर चमन अब्बास की रिपोर्ट के मुताबिक एसडीओ गैपको सब डिवीजन नंबर 1 हाफिजाबाद महकमा वापटा की रिकवरी ना देना, महकमा के टैरिफ का गैर कानूनी इस्तेमाल, मोबाइल फ़ोन पर गाली गलौज, संगीन नताइज की धमकियाँ। तकरीबन 12-1 बजे दिन मेरा स्टाफ राना तलहा, लाइन सुपरिटेंडेंट शौकत अली, लाइन मैन मुस्तफीज़ अहमद, असिस्टेंट लाइन मैन बस असला रिकवरी मुदकनाल विवनेर पुराना हेड सागर गए। वहां पर कनेक्शन बनाम नज़ीर अहमद वल्द गुलाम मोहम्मद जिसकी जिम्मा रकम 2,34,000 रुपये महकमा वापटा का बिल था और ये ट्यूबवेल कनेक्शन से हाउसिंग सोसाइटी किनाल व्यूज़ में बिजली इस्तेमाल कर रहा था। महकमाना तौर पर गैर कानूनी है। कई दफ़ा नोटिस दफ्तर हजार से जारी किए जा चुके हैं। महकमा वापटा के अफसरान से मोहम्मद रेहान के मुंशी अली नवाज से मुलाकात हुई और बिल 4 बजे जमा करवाने का वादा किया गया। दोबारा महकमा वापटा ने 4 बजे रब्ता किया तो बिल जमा करवाने से इनकारी। स्टाफ दर्ज बाला मौके पर गए। मिस टैरिफ इस्तेमाल करने और बिल की अदम अदायगी की वजह से इसके एलटी लाइन के जंपर्स उतार कर सप्लाई बंद कर दी। तकरीबन 7 बजे के करीब मोहम्मद रेहान वल्द गुलाम अब्बास मेरे लाइन मैन को बार बार कॉल की और इसके बाद गाली गलौज शुरू कर दी और जान से मार देने की संगीन नताइज की धमकियां लगाई और कहने लगा कि मैं तुम्हारे गांव में आकर तुम्हें मजा चखाऊंगा। ये फ़ोन पर धमकी दी और फिर इसके घर पर फायरिंग करके इस बात को साबित कर दिया कि फायरिंग के बाद इलाका में खौफ व हरास फैल गया। खबर शामिल करते हैं हरूनाबाद से। 1884 में शिकागो अमेरिका के शहर में मजदूरों के कत्ल होने की वजह से मनाया जाता है। इन मजदूरों ने अपने हक की खातिर अपनी जानें कुर्बान की और तब से लेकर आज तक मजदूर अपनी जानें गंवा रहे हैं। महंगाई इस कदर बढ़ चुकी है कि एक आम आदमी का गुजारा मुश्किल है। मेरे महलों की तकमील हमारे खून पसीने से है, फिर भी ए मीर शहर तुझे तकलीफ हमारे जीने से है। सारा साल कट जाता है मेरा गुलामी में, बस 1 मई को लगता है कि मशहूर हूँ मैं। ये आज के मजदूर की हकीकत है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा और पीपल्स लेबर ब्यूरो के सदर मोहम्मद इकबाल भट्टी ने ऑन न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए कहा है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मजदूरों की, हारियों की, किसानों की जमात है। महंगाई इस कदर बढ़ चुकी है कि आम आदमी से लेकर एक सफ़ेद पोश तबके का इस दौर में जीना मुश्किल हो चुका है। पीपल्स पार्टी ने हमेशा गरीबों की मदद की है। पीपल्स पार्टी हर तबके ताल्लुक़ रखने वाले लोगों को माशी मसाइल से निकालेगी, क्योंकि आज का दिन खसूसन मजदूरों के नाम से मुख्तस है। इसलिए मजदूरों के बारे में इतना ही कहूँगा कि आप लोगों के मसाइल का हल अगर किसी जमात के पास है तो वो सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है। आज के दिन हमें अहद करना चाहिए कि हमारे इर्द गिर्द रहने वाले सफ़ेद पोश और मजदूर लोगों के मसाइल का हल निकालेंगे। इस मौके पर ज़िला भावनगर मजदूर यूनियन के नायब सदर गुलाम ज़िक्रिया का कहना था कि मजदूर डे पर भी मजदूर अपना और बच्चों का पेट पालने के लिए मजदूरी कर रहा है और मजदूरों के नाम पर अफसरशाही छुट्टी मना रहे हैं। आइए सुनते हैं गुलाम ज़िक्रिया क्या कहते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुलाम ज़िक्रिया, साबका सदर लेबर यूनियन, ज़िलाई नायब सदर लेबर यूनियन गल्ला मंडी हरूनाबाद, साबका खजानची मोहम्मद अल्ताफ़। असें 1 मजदूर डे मनाना सी पर हम नहीं मना सके क्योंकि हमारा पेट, हम काम करेंगे तो पेट को पालेंगे। मजदूर काम कर रहे हैं, अफसर आराम कर रहे हैं। आज अफसर आराम कर रहे हैं, हम मजदूरी कर रहे हैं, इसलिए कि जब हम घर बैठ जाएंगे तो हम पेट कैसे पालेंगे। गल्ला मंडी हरूनाबाद लेबर यूनियन ज़िलाई बाबा सदीक पहलवान, जनरल सेक्रेटरी मलिक मोहम्मद अदरीस, चेयरमैन मलिक मोहम्मद अदरीस और गुलाम ज़िक्रिया गल्ला मंडी हरूनाबाद। ਅਸੀਂ ਇਹ ਆਪਣਾ ਇਤਜਾਜ ਰਿਕਾर्ड करवाया कि साढ़े खबर चलाई है। ओके। खबर शामिल करते हैं हरूनाबाद से। मुल्क में इस्तेसाली तबका मुतहद मजदूर, किसान और अवाम तकसीम है। मुनज़्ज़म जदोजहद से ही अवाम को हकूक़ मिलेंगे। अवाम के खून पसीने की कमाई से मखसूस तबका अयाशियाँ करे, ऐसा नहीं चलेगा। हुक्मरान एक तरफ कौम के हक पर डाका डालते हैं, दूसरी तरफ कशकोल उठाया हुआ है। फार्म 47 की बुनियाद पर जाली हुकूमत मुसल्लत कर दी गई। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साबिक सूबाई असम्बली के उम्मीदवार और साबिक सदर बार एसोसिएशन आसम अली चौधरी एडवोकेट ने कहा है कि पार्टियों और हुकूमती ओहदों पर खानदान काबिज हैं। हुक्मरानों ने किसानों के पुरअमन मुजाहरे पर पुलिस लाठी चार्ज कराया। गिरफ्तार किसानों की फिलफौर रिहाई का मुतालबा करते हैं। इस्लाम जालिम के खिलाफ जदोजहद का हुक्म देता है। हक के लिए जबरदस्त मुजाहमत करना होगी। आसम अली चौधरी ने कहा है कि साबिका निगरान हुकूमत ने ज़खायर में कमी का बहाना बनाकर पहले $1 अरब की गंदम दरामद की। अब इमदादी कीमत कम होने के बावजूद भी किसानों से गंदम नहीं खरीदी जा रही। इन्हें बारदाना दस्तयाब नहीं। गरीब काश्तकार
کہاں جائے موجود نظام رشوت خوری حرام کی طرف دھکیلتا ہے، اس میں استحصال ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں ہمارے بیورو چیف عرفان مری کے مطابق کراچی گلشن حدید میں نیشنل ہائی وے پر قائم انسانی جانوں سے کھیلنے کا کاروبار قائم مغیری جنرل اسپتال غیر قانونی اسپتال ہے، جہاں عوام مریضوں کی جان کے ساتھ کھیلا جاتا ہے، یہ کاروبار بنایا گیا ہے۔ کوٹ ادو سے خبر شامل کرتے ہیں شہباز خان سے دنیا بھر کی طرح کوٹ ادو میں بھی بیت المال کے اسکولز میں یوم مزدور کے حوالے سے تقریبات کا انعقاد۔ پاکستان میں بیت المال کے اسکولز برائے چائلڈ لیبر اور یتیم بچوں کے بحالی کے مرکز میں یوم مزدور کے حوالے سے فنکشن کا انعقاد کیا گیا، جو بچوں کی مزدوری کی دوبارہ سکونت اور یتیموں کی پریشانیوں کے بارے میں آگاہی پیدا کرنے کے لیے تھا۔ تقریب میں طلباء نے خوشی سے شرکت کی، جو تقریریں دی، گانے پیش کیے اور ٹیبلوز خاکے پیش کیے۔ یوم مزدور اور محروم بچوں کے دوبارہ بحالی کے موضوع پر مرکوز تھے۔ پاکستان بیت المال کے اسسٹنٹ ڈائریکٹر سید کاشف سلیم اس موقع پر موجود تھے اور انہوں نے یوم مزدور منانے کے پس منظر پر روشنی ڈالتے ہوئے اس بات پر زور دیا ہے کہ پاکستان میں خواندگی کی شرح، جو کہ اس وقت 58% ہے، خطے میں سب سے کم ہے اور 2,30,00,000 بچے جن کی عمریں 5 سے 16 سال کے درمیان ہیں وہ اسکولوں میں نہیں جا رہے۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ خواندگی کی شرح کو بڑھانے سے ہم چائلڈ لیبر پر قابو پا سکیں گے۔ سید کاشف سلیم نے بیت المال اسکولوں کی کوششوں کی سراہا، جو بچوں کو بہترین مفت کوالٹی تعلیم کے ساتھ ساتھ مالی معاونت فراہم کرنے کے ساتھ کتابیں، بیگز، یونیفارم اور شوز مہیا کر رہے ہیں۔ انہوں نے مزدوروں، بچوں اور یتیموں کے مزدوری کے مسائل کو حل کرنے میں جمع شدہ عمل کی اہمیت پر زور دیا اور ان کی بھرپور بحالی کے لیے معاشرے میں موجود تمام طبقات کو مل کر جدوجہد کرنے پر زور دیا۔ تقریب کا مرکز نوجوانوں کی شرکت تھی، جنہوں نے تقریریں، گانے اور ٹیبلوز خاکے پیش کیے۔ یوم مزدور دن کے موضوع اور ہر بچے کے لیے تعلیم اور بہتر مستقبل فراہم کرنے کی اہمیت پر مبنی تھی۔ ان کی باتیں حاضرین کے دلوں میں گہرے نقش چھوڑ گئی، امید، استقامت اور عزم کی طاقتور پیغامات کو پیش کیا اور بچوں نے اس موقع پر حلف دیا کہ وہ دل لگا کر پڑھیں گے۔ بیت المال اسکولز میں پرنسپل زاہدہ حمید اور سیدہ اشفاق کے سپرویژن میں چل رہے ہیں، جو بچے کے لیے ایک امید کی شمع ہے، جو انہیں تعلیم، تربیت اور مالی معاونت فراہم کرتے ہیں تاکہ غربت سے نکلیں اور معاشی طور پر مستحکم ہوں۔ کوٹ ادو سے خبر شامل کرتے ہیں قتل کے ملزم کو سزائے موت کا حکم۔ تفصیل کے مطابق عرصہ 3 سال ملزم اللہ بخش قوم کھیری نے شک کی بنا پر اپنی بیوی کو قتل کیا تھا، جس پر معزز عدالت نے ٹھوس شہادت اور گواہوں کے بیان اور دیگر ثبوتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ایڈیشنل سیشن جج آصف علی رانا نے تھانہ محمود کوٹ کے مقدمہ کا فیصلہ سناتے ہوئے ملزم اللہ بخش کو سزائے موت کا حکم دے دیا۔ یاد رہے کہ ملزم نے غیرت کے بنا پر اپنی بیوی کو قتل کر دیا تھا، جس سے اس کی 3 بچے، 2 بیٹے اور 1 بیٹی بھی ہے۔ ڈسٹرکٹ سجاول سے خبر شامل کرتے ہیں۔ ڈسٹرکٹ رپورٹر اشرف جٹ کے مطابق ایس ایس پی ڈاکٹر عبدالخالق پیرزادہ کے حکم پر ڈسٹرکٹ سجاول میں زبردست کارروائیاں کی جا رہی ہیں، جبکہ ایس ایس پی عبدالخالق پیرزادہ نے ڈسٹرکٹ سجاول میں منشیات خوروں، جرائم عناصر، ٹارگٹ کلر یا جو بھی دوسرے جرائم پیشہ عناصر ہیں، ان کے خلاف کارروائی تیز کر دی ہے۔ دوسری جانب بڈو ٹالپور جاتے چوک میں منشیات سر عام چل رہی ہے، جبکہ بڈو ٹالپور میں گٹکا فیکٹری مالکوں نے اپنا کام تیزی کے ساتھ جاری رکھا ہوا ہے، جن کے اوپر باثر لوگوں کا ہاتھ ہونے کی وجہ سے پولیس ان کے آگے بے بس نظر آ رہی ہے، جبکہ پورے ڈسٹرکٹ سجاول میں منشیات بند ہونے کی وجہ سے بڈو ٹالپور میں منشیات میں بے حد اضافہ ہو گیا ہے۔ جبکہ صحافی نے بڈو ٹالپور پولیس کو اطلاع دے کر 250 پیکٹ انڈین سفینہ کے پکڑوائے، لیکن بعد میں پولیس اہلکاروں نے بھاری رقم لے کر 2 جوابدار 250 پیکٹ منشیات خوروں کو واپس کر دیے۔ صحافیوں نے آئی جی سندھ، ڈی آئی جی حیدرآباد، ایس ایس پی سجاول سے مطالبہ کیا ہے کہ نوٹس لے کر کارروائی کی جائے اور بڈو ٹالپور میں سر عام چلنے والا گٹکا یا دوسری جو منشیات ہے ان کے مالکوں کو ہاف فرائی کر کے گرفتار کیا جائے۔ خبر شامل کرتے ہیں مامو کانجن سے۔ ہمارے نمائندہ شاہد اقبال کھچی کی رپورٹ کے مطابق مامو کانجن کے اہم مسئلے پر بات چیت کرنے کے لیے ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں، آئیں ان سے بات کرتے ہیں۔ جی شاہد اقبال کھچی، بتائیے گا۔ جی ثنا، بالکل میں اس وقت موجود ہوں مامو کانجن شہر کے عین وسط سے گزرنے والی سیم نہر پر۔ آج اس قاتل سیم نہر اور اس کے خستہ حال پل اور پلیوں کے بارے میں بات کریں گے۔ تقریباً 60 سال قبل جب یہ سیم نہر کھودی گئی تھی، اس وقت انسانی آبادی اتنی زیادہ تھی، نہ ٹریفک کا ازدحام تھا۔ منتخب بے ضمیری سیاسی اشرافیہ نے مشرف کے دور میں مزید کھدائی کروائی تاکہ فیصل آباد کی سینکڑوں فیکٹریز کا فضلہ، کیمیکل، گندگی آسانی سے گزر سکے، مگر افسوس، صد افسوس، کسی بھی منتخب نمائندہ نے اس کی تعمیر نو کے بارے میں کوئی پیش رفت نہیں کی، بلکہ اپنے مفادات ہی حاصل کیے۔
آج 60 سال کے بعد یہ پل بھاری بھرکم ٹریفک کے ازدحام کے لیے نہ صرف ناکافی ہے بلکہ خستہ حالی کے باعث یہ کسی بھی وقت کسی بڑے حادثے کا سبب بن سکتا ہے. یہ کسی بھی وقت یہ زمین بوس ہو سکتا ہے. مامو کانجن کی عوام کا پرزور مطالبہ ہے محترمہ مریم نواز صاحبہ سے کہ اس پل کی ہنگامی بنیادوں پر تعمیر نو کی جائے اور انسانی ضرورت کے مطابق کی جائے. کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ شاہد اقبال کھچی، آن نیوز، مامو کانجن. خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے بلیٹن میں خبر شامل کہتے ہیں ہمایوں نمائندہ علی رضا سومرو کی رپورٹ کے مطابق خسرہ کی وبا بے قابو. محکمہ صحت سندھ کی عدم توجہ کے باعث خسرہ وبا بے قابو ہو چکی ہے. 20 معصوم بچے اپنی جان کی بازی ہار چکے ہیں. خسرہ کے باعث ورالو کے رہائشی ایک مسجد بچی امیرہ شاہ جان کی بازی ہار گئی. درجنوں بچے خسرہ کا شکار ہو گئے. صحت انتظامیہ منظر عام سے غائب. مزید اموات کا خدشہ. اہل علاقہ پھول جیسے بچوں کی اموات پر تشویش میں مبتلا. خسرہ بیماری قابو سے باہر. ورالو کی رہائشی بچی خسرہ کا شکار ہو کر چل بسی. 4 روز کے دوران اباڑو میں خسرہ کے باعث 4 بچے جان کی بازی ہار گئے. درجنوں بچے خسرہ میں مبتلا ہو کر بیمار. اہل علاقہ نے خسرہ کی روک تھام کے لیے سندھ حکومت سے اقدامات کی اپیل کر دی. خبر شامل کہتے ہیں نارنگ منڈی سے ہمایوں نمائندے محمد نصیر ملک کی تفصیلات کے مطابق ینگ جرنلسٹ پریس کلب نارنگ کا ماہانہ اجلاس چیئرمین محمد نصیر ملک کی سربراہی میں بسلسلہ شمولیت نئے ممبر اور ماہانہ کارکردگی ینگ جرنلسٹ پریس کلب آفس میں منعقد کیا گیا. مریدکی سے شیخ عمران صدیق اور شیخ وقار احمد کی خصوصی شرکت. ماہانہ اجلاس میں نئے ممبر طاہر پرنس کی شمولیت کا اعلان کیا گیا اور پھولوں کے ہار پہنا کر ان کو خوش آمدید کہا گیا اور ینگ جرنلسٹ پریس کلب نارنگ میں شمولیت پر مبارکباد دی گئی. اجلاس میں ممبران شیخ عمران صدیق اور شیخ وقار احمد نے مریدکے سے خصوصی شرکت کی. ماہانہ اجلاس میں چیئرمین محمد نصیر ملک نے پریس کلب کے ماہانہ کارکردگی کو تسلی بخش قرار دیا اور اعلان کیا کہ ینگ جرنلسٹ پریس کلب نارنگ اسی طرح عوامی مسائل کی ترجمانی کرتا رہے گا اور مظلوم طبقے کی آواز بغیر کسی لالچ خوف کے اعلیٰ حکام تک پہنچاتا رہے گا. آخر میں نئے شامل ہونے والے ممبر طاہر پرنس کو پریس کلب میں شمولیت پر پھولوں کے ہار پہنا کر مبارکباد دی گئی. طاہر پرنس کا کہنا تھا کہ انشاءاللہ میں پریس کلب کا وفادار اور اس کی شب و روز ترقی اور کامیابی میں اپنا بھرپور اور مثبت کردار ادا کروں گا. آخر میں طاہر پرنس کی طرف سے ینگ جرنلسٹ پریس کلب نارنگ کے ممبران کو پرتکلف دورانہ دیا گیا. خبر شامل کرتے ہیں بنگلہ گوگیرا سے جہاں سے ہمارے نمائندے راشد علی رپورٹ کر رہے ہیں. جیسے ہی گرمی کی شدت میں اضافہ ہوا ہے تربوز کی فصل پک کر تیار ہو چکی ہے. پاکستان میں تربوز بہت زیادہ شوق کے ساتھ کھایا جاتا ہے. ہمارے نمائندہ راشد علی تربوز کی فصل میں موجود ہیں. جی راشد علی تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا. جیسے ہی گرمی کی شدت میں اضافہ ہوا ہے تربوز کی فصل پک کر تیار ہو چکی ہے. ناظرین پاکستان میں تربوز بہت زیادہ شوق کے ساتھ کھایا جاتا ہے. میں اس وقت تربوز کی فصل میں موجود ہوں. میرے پاس اس وقت ثاقب بھائی موجود ہیں جنہوں نے شروع سے لے کے اینڈ تک تربوز کی فصل میں محنت کی ہے اور اس وقت میرے سامنے کیمرہ مین آپ کو دکھا سکتا ہے کہ تربوز کی فصل جو ہے وہ پک کر بالکل تیار ہو چکی ہے. میرے پاس اس وقت ثاقب بھائی موجود ہے. ہم ان سے جانتے ہیں کہ اس تربوز کی فصل کو تیار کرنے میں ان کو کتنی محنت جو ہے وہ لگی ہے. السلام علیکم ثاقب بھائی. وعلیکم السلام. ثاقب بھائی سب سے پہلے تو آپ ہمیں بتائیں کہ تربوز کی فصل کو تیار کرنے میں آپ کو کتنا ٹائم لگا ہے اور یہ تربوز کی فصل جو ہے یہ کب تیار ہوتی ہے، کب سے سٹارٹ کی جاتی ہے؟ یہ تربوز کی جو فصل ہے نا اس کو ابھی کاشت کیے ہوئے کم از کم 5 ماہ ہو گئے ہیں. اچھا ابھی 6 ماہ جو ہے نا وہ جو پک کر تیار ہو گیا. 6 ماہ کی فصل ہے. ثاقب بھائی ہمیں بتائیے گا کہ آپ کا اس تربوز کی فصل میں کتنا ایکسپیرینس ہے؟ مجھے تقریباً 10 سال ہو گئے ہیں. تربوز یہاں سے آپ نے 10 سال آپ کو ہو چکے ہیں جی. ماشاءاللہ. اب یہ مجھے بتائیے گا کہ یہاں پہ آپ کو اس تربوز کی فصل میں یہاں سے آپ نے کتنا تربوز جو ہے وہ ابھی تک آپ نے نکال لیا ہے؟ ابھی تک تو ہم نے ایک ہی گاڑی نکالا ہے اور کم از کم 3 گاڑی پیچھے پڑا ہے. یہ 4 کلے ہے. یہ جو 4 ایکڑ جو ہے نا رقبہ ہے جی. تو اس میں نا 4 گاڑی جو بڑھیا ہے وہ لوڈ ہوگی. وہ سامنے گاڑی کھڑی ہے اس میں ابھی لیبر آنے والی ہے تو وہ لوڈ کرے گی اس میں. اچھا یہ بتائیے گا کہ 1 ایکڑ پہ کتنا خرچہ جو ہے وہ تربوز کی فصل پہ آ رہا ہے؟ ابھی پہلے تو زیادہ تھا تو ابھی مہنگائی کا دور ہے تو ابھی 2 لاکھ تک خرچہ جو ہے نا 1 ایکڑ پہ 1 آیا ہے. ایکڑ پہ آ جاتا ہے. اچھا تو یہاں پہ ماشاءاللہ کافی زیادہ تربوز ہیں. تو ثاقب بھائی ہمیں کیسے پتہ چلتا ہے، آپ کو کیسے پتہ چلتا ہے کہ تربوز یہ جو ہے یہ بالکل تیار ہو چکا ہے؟ میں نے یہاں پہ دیکھے ہیں 1-2 تربوز میں نے خود بھی مطلب کہ توڑے ہیں، وہ ٹوٹل جو ہیں وہ کچے نکلے ہیں. مجھے نہیں آئیڈیا
لیکن ابھی آپ کو ایسے کیسے پتہ چلتا ہے؟ یہاں پہ سارے ہی تربوز جو ہیں ان کا سب کا ہی جو رنگ ہے وہ ماشاءاللہ بالکل ٹھیک ٹھاک ہے. میں بڑے تربوز کو دیکھ کے اسے مطلب ہے وہ میں نے ٹک لگایا لیکن پتہ چلا ہے کہ وہ کچا نکلا ہے. تو کیسے پتہ چل جاتا ہے؟ ایسی کون سی نشانی آواز ہے؟ وہ ابھی اس کا جو کلر ہے نا وہ چینج ہو اوپر سے, اور کلر وہ سے دیکھا جائے تو ماشاءاللہ ساروں کا ہی کلر جو ہے وہ ایک جیسا ہے. لیکن یہ ہماری نظر میں وہ نا ایک چمک سی آ جاتی ہے. اچھا, وہ جو پکا ہوتا ہے نا وہ چمک آ جاتی ہے بھئی یہ پک کر تیار ہو گیا ہے. ابھی ایسا کوئی تربوز آپ ہمیں توڑ کے دکھا سکتے ہیں کہ جو پکا ہو؟ ہاں ابھی جو آپ بولو گے وہ میں آپ کو بتا دوں گا ناظرین کہ میں یہ کچا ہے ابھی یا پکا ہے. میرا کیمرہ مین ابھی دکھائے گا. ہم ایک تربوز توڑتے ہیں اور پھر وہ دیکھتے ہیں کہ وہ کچا ہے یا پکا, کیونکہ یہ سمجھ نہیں, عام لوگ جو ہیں وہ لے تو جاتے ہیں لیکن ان کا پتہ نہیں چلتا, گھر جا کے وہ اسے مطلب کہ کاٹ تو پتہ چلتا ہے وہ کچا نکلتا ہے. آج ہم ثاقب بھائی سے جانتے ہیں کہ کون سا تربوز ہے جو بازار میں بھی ہے, جب ہم اسے دیکھیں تو ہمیں پتہ چل جائے کہ یہ تربوز واقع ہے, یہ لال نکلے گا اندر سے. ثاقب بھائی ہمیں دکھائیں وہ کون سا تربوز ہے. جی آئیں بھائی. یہ دیکھ لیں یہ بھی پڑے ہیں. دیکھیں بھائی ثاقب بھائی بتا رہے ہیں کہ یہ تربوز میرے سامنے ہے, ابھی لگا ہوا ہے. ابھی یہ ہے کہ یہ بالکل ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. ابھی یہ چھری لے آئیں. یہ پکا ہے اور جی. وہ جو پڑا ہے وہ کچا ہے. اچھا ثاقب بھائی بتا رہے ہیں کہ ماشاءاللہ یہ تربوز جو ہے یہ کچا ہے اور یہ والا تربوز جو ہے یہ پکا ہے. ابھی توڑ کے دکھائیں اور ہمیں اس کی جو ہے نا وہ چھری سے کاٹیں بھائی. چلیں جی. ابھی ثاقب بھائی جو ہے وہ سامنے اس چھری کے ساتھ تربوز کو کاٹ رہے ہیں, پتہ لگ جاتا ہے. کے سامنے ابھی ثاقب بھائی جو ہیں وہ ماشاءاللہ سے کاٹ رہے ہیں. ابھی ہم پتہ چل جاتا ہے, اور ثاقب بھائی کا ہے کہ تربوز رنگت میں بلیک تو وہ بالکل ہو جاتا ہے وہ ماشاء. کیا بات ہے, ثاقب بھائی نے بتایا ہے کہ یہ جو تربوز ہے یہ بالکل تیار ہو چکا ہے. اس کا کلر بھی بلیک کافی زیادہ ہے, اور جن کا کلر ڈل ہوتا ہے, ہرا ہوتا ہے, وہ کچا ہوتا ہے. شامی کہتے ہیں ہارون عباس سے مزدوروں کے عالمی دن کے موقع پر ہم دنیا بھر کے مزدوروں کو خراج تحسین پیش کرنے اور ان کے حقوق کے تحفظ کے لیے حکومت وقت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ پاکستان کا آئین مزدور کے حقوق کے تحفظ کی گارنٹی دیتا ہے. ہارون عباس کی ممتاز سیاسی سماجی شخصیت سابق طالب علم رہنما سید مظہر عباس گیلانی کہا ہے کہ غلہ منڈی کے پلے داروں, رائس فیکٹریز, جنک فیکٹریز, آئس فیکٹریز, پیٹرول پمپ سمیت تمام مزدوروں کو رجسٹر کیا جائے. ان کی تعداد کے حساب سے مزدوروں کے لیے اسپتال اور ڈسپنسریز قائم کی جائیں. بالخصوص ضلع بہاولنگر میں مزدوروں کی رجسٹریشن کی جائے. ان کی تعداد کتنی ہے, ان کے لیے کتنے اسپتال اور ڈسپنسریاں قائم کی جائیں اور ان کے فلاح اور بہبود کے لیے مثبت اقدامات اٹھائے جائیں. سید مظہر عباس گیلانی نے کہا مزدوروں کی مکمل رجسٹریشن کی جائے, ان کی کم از کم اجرت مہنگائی کے تناسب سے بڑھائی جائے اور اس پر مکمل عمل درآمد کرایا جائے اور ان کی فلاح بہبود کے لیے ضروری اقدامات اٹھائیں. بدقسمتی سے مزدور سب کے گھر بناتا ہے مگر ساری زندگی اس کا اپنا گھر نہیں ہوتا. خبر شامل کرتے ہیں سانگر سے. ہمارے نمائندے جاوید اقبال کی رپورٹ کے مطابق پولیس مقابلے کے بعد ملزم گرفتار, 1 TT اور گولیاں برآمد. اقدام قتل, ڈکیتی, راہزنی اور پولیس مقابلے کے کیسوں میں مطلوب روپوش گرفتار. نڈی جیل پر چھاپا, 21 افراد بازیاب. منشیات کا ڈیلر گرفتار, 23,760 پڑیاں موسے صحت گٹکے کے برآمد. شراب کشید کرنے والی بھٹی پر چھاپا, 170 لیٹر شراب برآمد. جوا کے اڈوں پر چھاپے, 11 جواری گرفتار. دو پر لگی 28,000 روپے کی رقم بھی برآمد. تفصیلات کے مطابق SSP سانگڑ اعجاز احمد شیخ کی جانب سے منشیات فروشوں اور جرائم پیشہ عناصر کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں. SHO سانگڑ گلزار علی مری نے میر پور خاص بائی پاس کے نزدیک دوران پیٹرولنگ ایک مشتبہ شخص کو روکنے کا اشارہ کیا, جس پر ملزم نے پولیس پر فائرنگ کر کے بھاگنے کی کوشش کی. اس کی فرار کی کوشش پولیس نے ناکام بناتے ہوئے گرفتار کر لیا اور اس کے قبضہ سے 1 TT پسٹل اور گولیاں برآمد کی ہیں. اور ایک کارروائی میں سانگڑ پولیس نے جوا کے اڈے پر چھاپا مار کر 8 جواریوں محمد مصطفیٰ, بلال, مرید, حسین, ممتاز, ظفر علی, آچر, مکمبر علی اور صدور کو حراست میں کر لیا. خبر شامل کرتے ہیں تحصیل ڈوکری سے. اون نیوز کے نمائندے عامر چاندو کی رپورٹ کے مطابق لاڑکانہ بورڈ کے زیر اہتمام تحصیل ڈوکری کے مختلف امتحانی مراکز میں 9ویں اور 10ویں جماعت کے سالانہ امتحانات جاری ہیں. ڈوکری, باڑھا, کارانی, بلہریجی اور دیگر میں بوائز اور گرلز ہائر سیکنڈری اسکولوں میں لاڑکانہ بورڈ کی جانب سے امتحانی مراکز قائم کیے گئے ہیں, جہاں پر لاڑکانہ بورڈ کے زیر اہتمام بوائز اور گرلز طالبوں سے امتحانات کا پہلا پرچہ لیا گیا. امتحانی مراکزوں میں موجود طالبوں کی جانب سے پانی کی قلت کی شکایات کی گئی. دوسری جانب لاڑکانہ بورڈ کی ٹیم نے مختلف امتحانی مراکز کا دورہ کیا. امتحانات نقل کو روکنے کے لیے مراکزوں میں پولیس اہلکار تعینات کی گئے ہیں.
यकम मई मजदूर डे के हवाले से लेबर कॉलोनी और बलोच कॉलोनी में भी शिकागो के शोधा को खराज तहसीन पेश करने के लिए पीपल्स लेबर ब्यूरो की क़यादत में शानदार रैली निकाल कर जलसे का इनेकाद किया गया। मज़ीद जानते हैं हमारे ओन न्यूज़ के रिपोर्टर यामीन बलोच की इस रिपोर्ट में। सो जाते हैं फुटपाथ पर अखबार बिछाकर, मजदूर कभी नींद की गोली नहीं खाता। जी बिल्कुल, जामशोरा कोटरी में पीपल्स लेबर ब्यूरो की जानिब से यकम मई मजदूरों के आलमी दिन के मौके पर साइड एरिया न्यू लेबर स्क्वायर में तकरीब का एहतमाम किया गया। तकरीब से पहले जहां मुख्तलिफ इलाकों से रैली निकाली गई, वहीं लेबर कॉलोनी और बलोच कॉलोनी से भी रैली बरामद हुई। रैली की क़यादत करने वाले में शामिल मामा सिद्दीक बलोच, खान मोहम्मद लेगारी, मियाँ खान बुलेदी, रमज़ान लेगारी और दीगर मजदूरों रहनुमाओं समेत मेहनत कश मजदूरों ने कसीर तादाद में शिरकत की। तकरीब से खिताब करते हुए रहनुमाओं का कहना था कि यकम मई मजदूरों के आलमी दिन के मौके पर शिकागो के मजदूर शोधा को खराज तहसीन पेश करते हैं। कोई काम नहीं, कोई नाम नहीं, जो है मजदूर से खाली। और आज यकम मई का दिन मेहनत कशों और मजदूरों के नाम करते हैं, जो गर्मी व सर्दी और सख्त मौसमी हालात में भी अपनी मेहनत और मजदूरी से अपना पसीना और खून बहाकर घर चलाते हैं और ज़िंदगी का गुजर सफ़र करते हैं। जो है मजदूर से खाली। इन्होंने मज़ीद कहा कि मज़दूर खुदा का दोस्त होता है और दुनिया की तरक्की में मज़दूर और मेहनत कशों का अहम किरदार होता है, मगर अफसोस से कहना पड़ता है यहाँ मज़दूरों को अपने हकूक़ से महरूम रखा गया है। हर रंग में है, हर संग में है मजदूर के दिल की लाली, जो मज़दूरों और मेहनत कशों से नाइंसाफ़ी है। कैमरामैन टीम के साथ यामीन बलोच ऑन न्यूज़। खबर शामिल करते हैं मलीर कराची से। मलीर के इलाके हसन पनहोर गोट अकबर पब्लिक स्कूल एंड कॉलेज के पहले सालाना इम्तहानात में पोजीशन हासिल करने वाले तलबा तलबात में तकसीम इसनाद की तकरीब मुनक़िद हुई। तकरीब के मेहमान ख़ुसूसी जाम मोहम्मद अदरीस, बनारस सवाती, अब्दुल गनी बलोच, मोहम्मद खान बगियो एडवोकेट, सिराज अली ओढ़ू एडवोकेट, राशिद पताफ़ी और दीगर थे, जिन्होंने पोजीशन हासिल करने वाले बच्चों में अवार्ड, शील्ड, मेडल तकसीम किए। मज़ीद देखते हैं जुम्मन पताफ़ी की इस रिपोर्ट में। मलीर के इलाके हसन पर गोट अकबर पब्लिक स्कूल एंड कॉलेज के पहले सालाना इम्तहानात में पोजीशन हासिल करने वाले तलबा और तलबात में तकसीम सनाद का तकरीब मुनक़िद हुई। तकरीब के मेहमान ख़ुसूसी जाम मोहम्मद इदरीस, बनारस सवाती, अब्दुल गनी बलोच, मोहम्मद खान बगियो एडवोकेट, सिराज ओढ़ो एडवोकेट, राशिद पताफ़ी और दीगर थे, जिन्होंने पोजीशन हासिल करने वाले बच्चों में अवार्ड, शील्ड, मेडल तकसीम किए। तलबा के चेहरे हकीकी खुशी से चमक रहे हैं, जो उनकी कोशिशों की तकमील की ज़ाहिर करते हैं। प्रिंसिपल दीन मोहम्मद फ़खर से एक लम्हे में कामयाबी हासिल करने वाले बच्चों को शानदार कारकर्दगी पर सराहा। अकबर पब्लिक स्कूल के प्रिंसिपल दीन मोहम्मद ने पोजीशन हासिल कर रहा तलबा तलबात को शाबाशी दी और अपने खिताब में कहा कि इस स्कूल के तालिब इल्म बहुत मेहनती हैं और इस मेहनत की वजह से आज पहले ही साल में स्कूल का नाम रोशन है। अकबरीन अक़लियत, अक़ल व शऊर के शोलों को हर मैदान में भड़काने के लिए पुरज़म है। वो जहाँ भी कायम रहें, जहालत के तोक़ को मिटाने की अज़म रखते हैं। प्रिंसिपल दीन मोहम्मद ने उस्तादा की बेहतरीन कारकर्दगी सराहते हुए उनके हौसला अफजाई के लिए उनको बेहतरीन अंदाज के साथ ख़ुसूसी इनामात से नवाजा गया। पहली सालाना तकरीब में स्कूल के तलबा तलबात की वालिदैन ने भी शिरकत की। कैमरा टीम के साथ जुम्मन पताफ़ी और न्यूज़ मलीर कराची। खबर शामिल करते हैं भुआना से। हमारे नुमाइंदा हाजी उमर रास मसन की रिपोर्ट के मुताबिक वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ के विजन ड्रग फ्री पंजाब के तहत अमली इक़दामात जारी। ज़िला भर में स्पेशल मुहिम के तहत पुलिस टीमों का मंशियात फरोशों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी। मुख्तलिफ इलाकों से मंशियात के मकरूह धंधे में मुलव्वस 6 मंशियात फरोश मुलजमान गिरफ्तार। 3640 ग्राम चर्स बरामद। SHO थाना भुआना इंस्पेक्टर एजाज इमरान ने टीम के हमरा मुलजिम अरशाद को 1120 ग्राम चर्स समेत गिरफ्तार किया। SHO थाना सिटी इंस्पेक्टर साजिद महमूद ने टीम के हमरा मुलजिम वकास को 1 किलो से ज़ायद चर्स समेत गिरफ्तार किया। SHO थाना कोट वसावा सब इंस्पेक्टर मोहम्मद ज़िया ने टीम के हमरा मुलजमान खालिद मकसूद को 1 किलो से ज़ायद चर्स समेत गिरफ्तार किया। SHO थाना कांडीवाल सब इंस्पेक्टर जफर शाहिद ने टीम के हमरा मंशियात फरोश मुलजमान लियाकत अब्दुस्तार को शराब समेत गिरफ्तार किया। गिरफ्तार मंशियात फरोश मुलजमान वकास, अरशाद, खालिद, मकसूद, लियाकत अब्दुस्तार के खिलाफ अलग अलग मुकदमात दर्ज। मजीद तफ्तीश जारी। मंशियात के मुकदमात की मेयारी तफ्तीश को यकीनी बनाते हुए मुलजमान को करार वाकई सजाएं दिलवाई जाएंगी। अपनी नस्लों के महफूज मुस्तकबिल के लिए तमाम तर ज़रूरी इक़दामात उठाकर मंशियात का खात्मा किया जाएगा।
खबर शामिल करते हैं डस्का से। थाना बम्बावाला के इलाका कंडन सियान में खावंद ने पहली बीवी से मिलकर दूसरी बीवी को तशद्दुद करके कत्ल कर दिया। अलिशबा की शादी कुछ अरसा पहले कंडन सियान के मोहम्मद शहबाज के साथ हुई। शहबाज की पहली बीवी फाइजा और अलिशबा दोनों एक ही के मकान रिहाइश पजीर थी। शहबाज और अलिशबा में अक्सर झगड़ा रहता था। आज शहबाज और इसकी पहली बीवी फाइजा ने तशद्दुद करके अलिशबा को अबीदी नींद सुला दिया। पुलिस ने मकतूला अलिशबा के भाई की दरख्वास्त पर दोनों के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके मजीद तफ्तीश शुरू कर दी। न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल के लिए इतना ही। मजीद न्यूज़ और अपडेट के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।